मोहतरम सामीन, आज एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में एक नया मौजू लेकर हाजिर खिदमत हैं। और आज का हमारा जो मौजू है वो एक ऐसा मौजू है कि हर घर में और हर शख्स की ये ज़रूरत है। इस मौजू पर रहनुमाई लेने के लिए, इस पर मौजू पर गुफ्तगू करना इसलिए भी अशद ज़रूरी है कि बहुत से ऐसे घराने देखे, बहुत से ऐसे घर देखे, बहुत सी ऐसी फैमिलीज़ देखी, बहुत से ऐसे रिश्ते देखे कि जो झगड़ों की नज़र हो गए। और झगड़ा एक, जब कोई भी शख्स झगड़ा शुरू करता है तो फिर शैतान उसको कोशिश करता है कि इस झगड़े को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाए और लोगों के दिलों में नफ़रतें पैदा करे। आज मैं इस प्रोग्राम का आगाज़ ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपके फरमाने अली शान से करना चाहता हूँ, इस यकीन के साथ कि आप बड़ी तवज्जो से आज का हमारा प्रोग्राम सुनेंगे और हमारी जो ये गुफ्तगू है कोशिश करेंगे ऐसे आसान अल्फाज में करें ताकि आप तक समझ आ सके और दूसरों तक भी आप पहुंचाने की कोशिश कीजिएगा। ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है कि मैं उस शख्स के लिए जन्नत में एक महल का जिम्मेदार हूँ। मैं उस शख्स के लिए जन्नत में एक महल का जिम्मेदार हूँ जो हक पर होते हुए झगड़ा छोड़ दे। जो शख्स हक पर होते हुए कोई दूसरा शख्स उसके साथ ज्यादती कर रहा है, कोई उसको जो है वो तानाजनी कर रहा है, कोई उसको ऐसी अल्फाज कह रहा है कि जो उसको नहीं कहने चाहिए थे, या कोई उसका हक मार रहा है या उसके साथ कोई ज्यादती कर रहा है, तो फरमाने मुस्तफ़ा की रोशनी में हमें ये बात समझ आती है कि जो शख्स हक पर होने के बावजूद झगड़ा छोड़ देता है, लड़ाई छोड़ देता है, फसाद छोड़ देता है, उससे किनारा कशी इख्तियार कर लेता है, तो फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में आपने फरमाया कि मैं उसे जो है वो जन्नत के एक महल का मैं उसका जिम्मेदार हूँ। तो आज हम घरेलू झगड़े और इनका हल के हवाले से जो है वो गुफ्तगू करेंगे। हमेशा की तरह हमारे साथ आज भी मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, अबुल हसन सैयद अहमद रजा शाह साहिब। मैं बात यहाँ से शुरू करूँगा कि देखा जाए तो जैसे जैसे वक्त गुजरता चला जा रहा है, दीन से हम दूर होते चले जा रहे हैं। जैसे जैसे वक्त गुजरता चला जा रहा है, हालात में यकसर तब्दीलियाँ देखने में आ रही हैं, और जहाँ बहुत सी तब्दीलियाँ देखने में आई वहाँ झगड़े ज्यादा होते चले जा रहे हैं। इसकी वजह क्या है ये तो हम शाह साहब से जानेंगे, मगर मैं एक जो है वो तमहीद के तौर पर चंद जुमले कहना चाहता हूँ कि अगर देखा जाए तो जैसे जैसे वक्त गुजरता चला जा रहा है, बर्दाश्त जो है वो ख़त्म होती चली जा रही है। ये घरेलू झगड़ों की जो बुनियादी बातें हैं, जो बुनियाद है घरेलू झगड़ों की, उनमें से एक बर्दाश्त है कि बर्दाश्त ख़त्म होती चली जा रही है। कोई एक बात करता है तो हम उसे दो बातें सुना देते हैं। कोई एक हमें जो है वो दफा ताना मारेगा, हम उसे दो दफा, कोई एक दफा हमारे साथ ज्यादती करेगा, हम उसे दो दफा जब तक ज्यादती ना करने हमारे दिल को सुकून नहीं पहुंचता, जबकि ये सरासर गलत है और झगड़े की बुनियाद ही अदम बर्दाश्त है। और दूसरी जो बात है वो गुस्से पर काबू ना करना है कि देखें जैसे ही कोई बात शुरू होती है तो फौरन गुस्से से हम सीख पा हो जाते हैं, और फिर हम ये नहीं सोचते कि हमारा ये गुस्सा कितने दूर तक जाएगा या इससे हमारे ख़ानदान को कितना नुकसान पहुंचेगा, हमारी फैमिलीज़ कितनी दूर हो चली जाएंगी, हमारे रिश्तेदार हमसे दूर चले जाएंगे। हम ये नहीं सोचेंगे, बल्कि हम सरासर हम अपने गुस्से को इतने गुस्से में आ जाएंगे और इतने जो है वो दूसरों से इस अंदाज में बात करेंगे कि वो फिर वो गुस्सा जो है वो सारी ज़िंदगी में दूरी का सबब बन जाता है। तो इस तरह और बहुत सी चीज़ें हैं जिनके मुतल्लिक़ आज इंशाल्लाह, जिससे सब्र नहीं करते हम और फिर दरगुजर नहीं करते हम और फिर गीबत एक दूसरे की करना शुरू कर देते हैं। और इस तरह की ये छोटी छोटी जो बातें हैं ये छोटी छोटी नहीं रहती, जब कोई झगड़ा शुरू होता है तो बहुत बड़ी बात बन जाती है। तो इसी हवाले से आज हम इनका हल तलाश करने की कोशिश करेंगे कि घर में जो झगड़े होते हैं, मसलन आजकल के दौर में देखा जाए अक्सर मीडिया पे आता है जनाब, बाप और बेटा आपस में लड़ पड़े, माँ और बेटी लड़ पड़े, और फिर एक आम जो है वो एक मशहूर जो झगड़ा है वो सास बहू का है। और इस तरह और घर में छोटे छोटे जो झगड़े होते हैं इनकी बुनियाद क्या होती है, हालांकि कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती, कोई इतना बड़ा कोई इशू नहीं होता, मगर छोटी सी बात को इशू बनाकर थोड़ा सा बर्दाश्त नहीं करते, और अदम बर्दाश्त की वजह से हम जो है वो हालात को बिल्कुल सरासर तब्दील कर देते हैं। और फिर बात यहाँ तक कान पहुँचती है कि वो मेरे जनाजे में नहीं आएगा, मैं उसके जनाजे में नहीं जाऊँगा, वो मेरे बच्चों की शादी में ना आए, मैं उसकी बच्चों की शादी में नहीं जाऊँगा। तो इस तरह के हालात बन जाते हैं। तो आइए चलते हैं शाह साहब की जानिब और घरेलू झगड़ों के हल के हवाले से हम शाह साहब से दरख्वास्त करते हैं कि शाह साहब बताइएगा कि वो कौन सा तरीका है कि जिनसे हम घरेलू झगड़ों से ज़्यादा बच सकें।
اور ایسی صبر کی جو تلقین قرآن نے کی ہے، وہ صبر ہم کیسے کریں تاکہ ہم جو ہے وہ ان تمام معاملات سے بچ سکیں، اور جھگڑوں سے، فسادات سے، اور اس طرح کی تمام چیزوں سے بچ سکیں. شاہ صاحب امید ہے آپ مجھے سن رہے ہوں گے. جی جزاک اللہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم. صہیب بھائی بہت اچھا ٹاپک آپ آج لے کر آئے. بہت شکریہ آپ نے مجھے پھر موقع دیا اس پلیٹ فارم سے گفتگو کرنے کا. اور یہ بہت ہی اہم ٹاپک ہے. یہ ہر گھر کا کے لیے بہت ہی اہم ٹاپک ہے. گھریلو جھگڑے کیا اسباب ہیں؟ دیگر بہت سارے اسباب کی طرح ہمیشہ کی طرح میں یہ کہا کرتا ہوں صہیب بھائی کہ پہلا اور مین سبب دین سے دوری، اسلام سے دوری. اسلام کے اندر ہر چیز کا حل ہے. ہماری نجی زندگی ہو، معاشرتی زندگی ہو، پولیٹیکل لائف ہو، ہماری گھریلو زندگی ہو، میاں بیوی کی آپس میں زندگی ہو، باپ بیٹے، ماں بیٹا بیٹی، ان کی آپس میں زندگی کا جو ہے وہ ماحول ہو، اسلام نے ہر حوالے سے ہماری رہنمائی کی ہے. ہم جو ہے وہ باقی دیگر معاملات کرتے ہیں. مثال کے طور پر ہم نے بزنس شروع کرنا ہے، ہم بہت ہی سیکھ کے اور بہت احتیاط سے. اسی طرح اگر کسی نے ڈاکٹر بننا ہے تو باقاعدہ اس کو سیکھتا ہے. اسی طرح دیگر دنیا کی زندگی کے جو معاملات ہیں ہم سیکھتے ہیں. لیکن شادی کا جو اہم ٹاپک ہے، شادی کی جو اہم فیلڈ ہے، جس کے اندر پوری زندگی کا جو ہے وہ سوال ہوتا ہے اور بہت ساری زندگیاں اس کے ساتھ شامل ہو جاتی ہیں، اس کو بغیر سیکھے، بغیر حقوق جانے جو ہے وہ ہم شادی کی طرف بڑھتے ہیں. اور ہم سیکھتے نہیں ہیں کہ اسلام نے اس حوالے سے ہماری کیا تربیت کی ہے. شادی کے حوالے سے میاں کے حقوق کیا ہیں، بیوی کے حقوق کیا ہیں. اسی طرح ماں باپ جب بچوں کی تربیت کر رہے ہوتے ہیں تو وہ بچوں کے حقوق ادا نہیں کر رہے ہوتے، اور بچوں کی تربیت ایسے نہیں کر رہے ہوتے کہ بچے بڑے ہو کر پھر ماں باپ کے حقوق تلف کرتے ہیں. تو مین سبب جو ہے وہ دین سے دوری. اگر ہم دین کی طرف آئیں تو دین کتنی پیاری تلقین کرتا ہے. میں چند ایک روایات کوٹ کروں گا، پھر جو آپ نے چند ایک اسباب جو ہے وہ اس میں بتائے، عدم برداشت، غصہ، درگزر کا نہ ہونا، یہ جو ہے وہ بیچ میں انشاءاللہ اس پہ ہم ڈسکس کریں گے. میں حضور علیہ السلام کے چند فرامین سے اس کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. نبی پاک علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، یہ حدیث پاک میں نے پہلے بھی کئی مرتبہ بیان کی ہے، آج پھر جو ہے وہ اس پروگرام کے توسط سے میں بیان کروں گا. حضور نے فرمایا، خیرکم خیرکم لأہلکم وانا خیرکم لأہلی. تم میں سے بہترین شخص کون ہے؟ ہم میں سے بہترین شخص کون ہے؟ معاشرے کے اندر رہنے والا سب سے بہترین شخص کون ہے؟ جو باہر والوں کے لیے اچھا ہو؟ فرمایا نہیں، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جس کا رویہ اپنے گھر والوں کے لحاظ سے بہت اچھا ہو. یہ نہیں کہ باہر تو خوش مزاجی سے ملتا ہو اور باہر بڑے پیار سے ملتا ہو، لیکن جب وہ گھر آئے تو سارے کہیں یار کچھ دیر اور ہی باہر چلے جاتے، گھر آئے تو گھر والے پریشان ہو جائیں. فرمایا نہیں، بہترین وہ ہے کہ جب گھر جائے تو سب خوش ہو جائیں اور سب کو جو ہے وہ خوشی ملے کہ آج جو ہے وہ ابو آئے ہیں، بیوی کو خوشی ہو کہ آج میرے شوہر آئے ہیں جو میرے سر کے تاج ہیں. اتنی عزت گھر والے کریں. فرمایا تم میں سے بہترین وہ ہے جو گھر والوں کے لیے بہت اچھا ہو. اور میں، حضور نے اپنی مثال دی، فرمایا اے لوگوں سن لو، میں محمد عربی کائنات میں رحمت للعالمین ہونے کے باوجود میں تم سب سے بڑھ کر اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہوں. تم میں سب سے بڑھ کر اپنے گھر والے کے لیے حسن سلوک کرنے والا ہوں. دیکھیں، جو باہر کی دنیا ہے وہ ہم سے بہت متاثر ہو سکتی ہے، کیونکہ آپ کا بھی یہ تجربہ ہوگا کہ باہر کی دنیا سے کتنا آمنا سامنا ہوتا ہے، بہت کم. زیادہ آپ کا امتحان اس وقت ہے کہ جب آپ کے قریب رہنے والا آپ سے متاثر ہو، کیونکہ جو قریب رہتا ہے نا اس کو آپ کی ساری کمزوریوں کا اور عادتوں کا، اچھی بری چیزوں کا پتہ ہوتا ہے. اگر گھر والا آپ سے متاثر ہو تو یہ کمال ہے.